MM5 न्यूज, जानिए मुस्बत, सोचिए मुस्बत। अस्सलामुअलैकुम। MM5 न्यूज के साथ मैं हूं सिद्रा अफजल। सबसे पहले न्यूज हेडलाइन। सुप्रीम कोर्ट ने प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के खिलाफ दायर तमाम दरख्वास्तें मुस्तरद कर दी। सुप्रीम कोर्ट ने 10 की अक्सरियत से फैसला सुनाया। 5 जजेस ने अक्सरियती फैसले से इख्तलाफ किया। 8 जजेस ने अपील के हक को पिछली तारीखों से लागू करने की मुखालफत की। अब एक्ट का इतलाक माजी से नहीं होगा। चेयरमैन PTI के खिलाफ ट्रायल रोकने और खराज मुकदमा की दरख्वास्तें यकजा। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस आमिर फारूक ने चेयरमैन PTI की जानिब से साइफर केस खत्म करने और ट्रायल रोकने से मुतालिक दरख्वास्तों पर समाअत की। अदालत ने ट्रायल रोकने की दरख्वास्त साइफर केस खराज मुकदमे की दरख्वास्त के साथ यकजा करने के अहकामात जारी कर दिए। गजा पर इजरायली फौज के फास्फोरस बम से हमले, फलस्तीनी शहदा की तादाद 1100 से तजावुज़ कर गई। अक़वाम मुत्तहिदा की एजेंसी बराए फ़लस्तीनी मुहाजिरीन का कहना है कि गजा पर इजरायली बमबारी में अक़वाम मुत्तहिदा के 9 अहलकार हलाक हो चुके, 1,84,000 अफराद बेघर हुए, 23,000 से ज़ायद रिहायशी यूनिट, 10 तिबी मराकज़, यूनिवर्सिटी और 48 स्कूल तबाह हो चुके हैं। इजरायली जारियत पर हमास की जवाबी कार्रवाई, हलाक इजरायलियों की तादाद 1300 से तजावुज़ कर गई। इजरायली जारियत का जवाब देते हुए हमास ने भी तल अवीव, अस्कलान, अशदूद और पर रॉकेट बरसा दिए। हमलों में 22 अमरीकी और 188 इजरायली फौजियों के मारे जाने की तस्दीक हुई, जबकि इजरायली मीडिया ने तल अवीव समेत दीगर शहरों में कई अहदाफ को नुकसान पहुँचाने का भी एतराफ़ किया। सऊदी वली अहद के ईरानी और तुर्क सदूर को फ़ोन, फ़लस्तीन इजराइल तनाज़े पर गुफ्तगू। तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान और सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान में टेलीफोनिक राबते के दौरान फ़लस्तीन और इजराइल में तनाज़े पर तबादला ख़याल किया गया। तुर्क सदर ने गुफ्तगू करते हुए कहा कि इजराइल फ़लस्तीनी शहरियों पर बमबारी बंद करे। सऊदी वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान और ईरानी सदर इब्राहिम रईसी ने भी अपनी गुफ्तगू में फ़लस्तीन के खिलाफ जंगी जराइम के खात्मे की ज़रूरत पर जोर दिया। हमास की इमदाद करने पर अमरीकी सदर जो बाइडन ने ईरान को खबरदार कर दिया। व्हाइट हाउस में यहूदी कम्युनिटी से गुफ्तगू करते हुए अमरीकी सदर जो बाइडन ने कहा कि ईरान हमास की हर तरह से मदद कर रहा है। मैं ईरान को वाज़ेह कर रहा हूँ कि हमास की मदद के मामले पर मोहतात रहे। आलमी बरादरी पाकिस्तान के साथ मिलकर गजा में सीज़ फायर की भरपूर कोशिश करे। दफ्तर खारिजा तर्जुमान दफ्तर खारिजा मुमताज़ ज़हरा बलोच ने हफ्तावार मीडिया ब्रीफिंग के दौरान कहा कि निहत्ते फ़लस्तीनियों पर इसराइल के मुजालिम की शदीद मज़म्मत करते हैं। फ़लस्तीनियों के खिलाफ इसराइल इम्तियाजी सलूक अपना रहा है। गजा में शहरी आबादी को निशाना बनाया जा रहा है। हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करेंगे और सबसे पहले आपको बताएं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा राजा काशिफ काशी, तहसील गुज्जर खान सिटी के जनरल सेक्रेटरी राजा इमरान चौधरी नज़ाकत जट और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी गुज्जर खान सिटी के सरपरस्त आला राजा जावेद अशरफ के मीडिया कोऑर्डिनेटर सलीम अजरम की डिजिटल मीडिया ग्रुप जहलम के ऑफिस में आमद। इस मौके पर उन्होंने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बारे में आने वाली जनरल इलेक्शन के बारे में क्या कहा, आइए आपको दिखाते हैं। जैसा कि आपको पता है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी शुरू दिन से एक ही मुतालबा कर रही है कि फिल फॉर पाकिस्तान में फ्री एंड फेयर इलेक्शन करवाए जाएं। उस हवाले से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जनाब मोहतरम आसफ़ अली ज़रदारी साहब, जनाब बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब, स्पीकर कौमी असम्बली जनाब राजा परवेश साहब की हदायत के मुताबिक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने पाकिस्तान भर में अपना मुकम्मल होमवर्क किया हुआ है और इंशाअल्लाह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी नेक्स्ट हुकूमत बनाने जा रही है। दूसरा, जैसा कि आपने सवाल किया है इत्तेहाद के हवाले से, इत्तेहाद भट्ट साहब आपको पता है ये इलेक्शन के बाद सामने आता है कि पाकिस्तान
کہ کوئی بھی جماعت ہے وہ کس کے ساتھ اتحاد کرے گی. پاکستان پیپلز پارٹی ایک جماعت وسیع سوچ کی رکھنے والی جماعت ہے. ہمارے پیپلز پارٹی کے لیڈران نے کبھی بھی مذاکرات کے دروازے نہ بند کیے ہیں نہ وہ کریں گے. پاکستان کی سالمیت کے لیے، پاکستان کی بہتری کے لیے پاکستان پیپلز پارٹی ہر اس جماعت کے ساتھ تعاون کرنے کے لیے تیار ہے جو اس ملک کے ساتھ، اس پاکستان کے ساتھ مخلص ہوگی. انشاءاللہ اداروں کے ساتھ مخلص ہوگی. پاکستان پیپلز پارٹی اس کے ساتھ اپنا تعاون جاری رکھے گی. سندھ کے صدا حیات سندھی اور سرائکی زبان کے عوامی شاعر احمد شاہ المعروف استاد بخاری کی 31ویں برسی کی تقریب ضلع کونسل پارک دادو میں منائی گئی. برسی تقریب میں سندھ کے نامور ادیب، دانشور، شاعر، لیکھک جامی چانڈیو، تاج جیو، ڈاکٹر احسان دانش، علی دانش، ڈی سی دادو فیاض حسین راہو، ایس ایس پی دادو شبیر احمد سٹھار، استاد بخاری کے فرزند ڈاکٹر الطاف شاہ بخاری، دادو پریس کلب کے صدر صابر حسین بھنڈ، پریس کلب کے سابق صدر ولی چانڈیو سمیت مختلف شہروں سے آئے ہوئے ہزاروں لوگوں نے شرکت کی. بخاری کی اس کے لحاظ سے ایک ادبی کانفرنس بھی منعقد ہوئی ہے، مشاعرہ بھی ہے اور میوزیکل پروگرام بھی ہے دادو میں. سندھ کا وہ یگانہ شاعر ہے جس کی جو شاعری کا انداز ہے اور کھیتی کلیان اور ہر ایک مزدور اس موقع پہ جو ہے وہ فنکار جو ہے وہ استاد بخاری کے گیت جو گا رہے ہیں اور استاد بخاری کو سارے جو دادو کے اور باہر سے جو سندھ کے عظیم شاعر استاد بخاری کی یاد 31ویں برسی ہم دادو میں منا رہے ہیں. شاہ عبداللطیف بھٹائی کے بعد بہت بڑے بڑے شاعر گزرے مگر ہمارے دادو کے استاد بخاری. سب سے پہلے تو جو انتظامیہ ہے جنہوں نے ایک پروگرام منعقد کرایا ہے ان کو میں مبارکباد پیش کرتا ہوں. بہت اچھا پروگرام تھا کیونکہ استاد بخاری نے اپنی زندگی میں جو علمی ادبی جو محنت کی ہے اس کو یہاں پہ خراج تحسین پیش کیا جا رہا ہے اور ان کی شخصیت کو ان کے جو سندھی زبان کا بہت عظیم شاعر ہے. یہ 31 اس کی یونیورسٹی ہے جو استاد بخاری ادبی کونسل کی طرف سے اور ثقافت کھاتو حکومت سندھ کی سہکار سے ہم یہاں دادو میں منا رہے ہیں. استاد بخاری جو شاعر ہے وہ اس کی شاعر کے بہت بڑے شاعر، عوامی شاعر استاد بخاری کی برسی میں شامل ہوئے اور میں تو اس کی شاعری کا عاشق ہوں اور میری خوش نصیبی ہے کہ میری ان کے ساتھ ملاقاتیں بھی رہیں. حقیقت میں استاد بخاری کی جو شاعری ہے وہ نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی. MM5 نیوز، جانیے مثبت، سوچیے مثبت.